Bismillahir Rahmanir Rahim. Today we are going to learn our sixth lesson of Arabic Qaida. In this lesson, we have to learn to make words by using the previous lessons and by using the sounds above. So this is the first spelling lesson. In this lesson, teach the children with the sounds of the harakats. So let's start the lesson. इस सबक में हम अपने पिछले पढ़े गए असबाक का सहारा लेते हुए और ज़बर ज़ेर पेश की आवाज़ों का सहारा लेते हुए लफ्ज़ बनाना सीखेंगे। ये हिजे करने का पहला सबक है। इसमें बच्चों को हरकत की आवाज़ों से सिखाएं कि लफ्ज़ को आगे कैसे बढ़ाना है, लफ्ज़ को मिलाना कैसे है। उन आवाज़ों को मिलाएं और आगे से लफ्ज़ बनता जाएगा। इसमें कोशिश करें कि बच्चों से खुद प्रैक्टिस करवाएं और जो खुद पढ़ने वाले हैं उनके लिए भी यही है कि खुद से प्रैक्टिस करें। और अगर ये सबक आपको समझ नहीं आ रहा, ये पढ़ना नहीं आ रहा, तो दोबारा पिछले असबाक पर जाएं और वहाँ पर जो हमने ज़बर की जो आवाज़ का सीखा था उन वीडियोस को देखें। ज़बर ज़ेर पेश इसकी आवाज़ें क्या हैं, फिर दो ज़बर को हमने कैसे पढ़ना है, इन सब असबाक को देखें और दोबारा इस सबक पर आ जाएं, क्योंकि ये स्पेलिंग करने का, जोड़ करने का, हिजे करने का पहला सबक है। तो यहाँ पे हमने अपनी बेस को स्ट्रॉन्ग करना होता है। बच्चे को भी अगर आप इस पे समझ नहीं आ रही, उसको दोबारा पिछले असबाक पर ले जाएं। जज़ाकल्लाह। आइए अब इसके कुछ रूल्स हैं। वो क्या है कि फर्स्ट ऑफ ऑल रीड दिस लेसन बोथ वेज, दैट इज़ रवान विदाउट स्पेलिंग एज वेल एज हिज्जे विद स्पेलिंग। कि सबक को आपने पढ़ना है दोनों तरीक़ों से, हिज्जे यानी जोड़ करके भी और रवान दोनों तरीक़ों से पढ़ें। एंड टेक स्पेशल केयर इन करेक्टली प्रोनाउंसिंग हरकत, तनवीन एंड ऑल द लेटर्स। कि आपने बहुत ही एहतियात करनी है जब आप हरूफ पढ़ रहे हों, उनकी अदायगी में आपने ख़ास ख्याल रखना है। उनकी देखें जो हमने सबक जिस तरह हमने पहले इसबाक में सीखा कि उसमें हमने तलफ़ुज़ पर मेहनत करते हैं, तो अगले इसबाक में अगर हर एक चीज़ को हम मुसलसल ले कर चलते रहेंगे तो हमारी जब तजवीद आसान होती जाएगी, उसकी प्रैक्टिस आसान होती जाएगी। आए अब सबक का आगाज़ करते हैं। अब हमने जैसे सीखा था कि जो इनकी साउंड्स है, जैसे अलीफ़ के ऊपर ये ज़बर है, इसकी क्या साउंड होगी, बा के ऊपर है, इसकी आवाज़ कैसी होगी, दाल दो ज़बरदन, इसकी आवाज़ कैसी होगी, तनवीन की, इन सब को हमने लेके चलना है। और दूसरी बात, इस सबक में जिस तरह हमने पीछे देखा था गुन्ने का कंसेप्ट हमने एक पढ़ा था, तो उस कंसेप्ट को भी लेके चलना है कि जहाँ पे ये तनवीन आ जाए वहाँ पे हमने क्या करना होता है, गुन्ना करना होता है। उसका एक और असूल है जो ऊपर लिखा गया है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि अगर ये वाले हरूफ खलक, इनको कहते हैं हरूफ खलकी, अगर ये आ जाए हमज़ा हा आइन हा गैन खा लाम रा, ये आ जाए तो वहाँ पे गुन्ना नहीं होगा। ये आपने ज़हन में रखना है। तो अब इसकी हम इस सबक का आगाज़ करते हैं। इसको अब जैसे हमने पढ़ा था कि अलिफ़ के ऊपर ज़बर आ जाए तो वो हमज़ा हो जाएगा, लेकिन इसको हमने सीखा था कि अगर बच्चे को इसके लिए मुश्किल पेश आ रही है तो उसको आप अलिफ़ ही पढ़ने दें। सो आप इसको दोनों तरीक़ों से पढ़ सकते हैं। अलिफ़ ज़बर आ या हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा। अब एक पढ़ा और उस बच्चे को कि इन दोनों आवाज़ों को मिला लो। अलिफ़ ज़बर आ, जो आ की साउंड हमारे पास आ गई, फिर बा ज़बर बा, क्योंकि हमने पढ़ा था ज़बर की जो आवाज़ है वो ऊपर की तरफ जाती है, खुलती है। तो इसमें आ की आवाज़ को और बा के ऊपर जो ज़बर, इन दोनों आवाज़ों को हम क्या करेंगे, इकट्ठा कर लेंगे। आबा, दाल दो ज़बर दन, आबादन। अब ये दोनों आवाज़ों को हमने जब तीसरी से मिलाया तो एक जो लफ्ज़ हमारे सामने जो मतलब देना चाह रहा था वो वाज़ेह हो गया। इसी तरह से आगे हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा, दाल दो पेश दून, आहादुन। हमज़ा ज़बर आ, खा ज़बर खा, आखा, ज़ाल ज़बर ज़ा, आखाज़ा। हमज़ा ज़बर आ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, आज़ी, नून ज़बर ना, आज़ीना। हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, रा ज़बर रा, आमारा। याद रखें कि आपने सीखना है और बच्चों को भी सिखाना है कि जो पहले दो हर्फ होंगे उनको हमने मिलाना है, ताकि अगर आप तीनों को इकट्ठा करके हर एक का जोड़ करके पढ़ के हिजे करके अगर मिलाएंगे तो वो उसमें बच्चे के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो आपने सिखाते वक्त ये ज़हन में रखना है कि दो लफ्ज़ों को, लाइक हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, अब इन दोनों की
ما دونوں آوازوں کو اکٹھا کیا، پھر آگے نیکسٹ تھرڈ پہ گئے ہم. اب یہ حمزہ زبر آ، نون زبر نا، آنا. اب یہ الف کا جو کنسیپٹ ہے موسٹلی یہ اس کی ڈیٹیل میں انشاءاللہ لیکچر بھی آ جائے گا کہ اس کو بعض جگہوں پہ نہیں پڑھا جاتا، اور بعض جگہوں پہ اس کو اگر الگ سے آ جائے تو اس کو آپ پڑھ لیتے ہیں، لیکن بعض جگہوں اس کے کچھ اصول ہیں، وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو پہ ہم اس کو الگ سے ریکارڈ کروائیں گے. تو اب یہ ایسا کیا ہوگا کہ آنا، با زبر با، خا زیر خی، باخی، لام زبر لا، باخیلا، با زبر با، را زبر را، بارا، را زبر را، بارارا. را پہ ہم نے کیا پڑھا تھا کہ جس را کے اوپر زبر آ جائے وہ پور پڑھا جائے گا، موٹا پڑھا جائے گا اس کو. بارارا، تا دو زیر تین، بارارا تین. اب آگے یوں ہی جعل، جماع، حسد. یہ عین ہے، یہ عین کی دوسری شکل ہم نے دیکھ لی. اسی طرح سے حسد، حشر، خاشیہ، خلق، خلق. یعنی اب خاپش خو، لام زیر لی. اب یہ نیا زیر کا کنسیپٹ بھی آ گیا اس لیسن میں. اب زیر کی آواز چونکہ جھک رہی ہوتی ہے، نچلی طرف جا رہی ہوتی ہے، تو اس کو خاپش خو، لام زیر لی، خولی، قاف زبر قا، خولی قا. اس طرح ہو جائے گا. زال زبر زا، کاف زبر کا، ذاکا، را زبر را، ذاکارا، را زبر را، فا زبر فا، رافا، عین زبر عا، رافع. اب میں ان کو پڑھتا جاتا ہوں، جو لفظ مشکل ہوا اس کو میں پڑھ دوں گا، اس کے یہ اسپیلنگ کر دوں گا میں. رقابات، سرور، سفارات، اب یہ صاد ہے، یہ سین اور صاد دونوں کی آواز، دونوں کے تلفظ میں مختلف پن جو تھا ہم نے سیکھا تھا. اب صحفا، وسطا، طبق، طبقا، طوا. اچھا اب یہ یہاں پہ یا بھی ساتھ آ گیا. یاد رکھیں جس لفظ پر کچھ نہیں ہوگا اس کو ہم نے جوڑ کرتے ہوئے بھی نہیں پڑھنا ہوتا، اور نہ ہی اس کو بعض اوقات کچھ ایسے لفظ آ جاتے ہیں، حرف آ جاتے ہیں، ان حروف کا آپ مطلب جو ہے بظاہر تو آپ لگ رہا تھا اس کے اوپر کوئی سائن نہیں ہے. ہاں حروف مدہ کی کچھ اشکال ایسی ہوتی ہیں جن کے اوپر سائن نہیں ہوتے، جس طرح الف آ جاتا ہے ساکن میں، وہ ایسے اوپر سے ٹرن ہوا ہوتا ہے، تو اس کو جیسے یہ الف کا نشان ہے. لیکن یہاں پہ ایک کنسیپٹ نون کا، اس لیے ہم اسے نہیں پڑھ رہے. تو یہاں پہ تو پیش تو، واو دو زبر ون، تو ون. اب عبس، عدل، علاق، عمد، عنبا، غبرة، فعل، قطرة، قتل، قدر، قریء. اب یہ یا کے اوپر حمزہ ہے، تو یہ یا کو نہیں حمزہ کو پڑھا جا رہا ہے کیونکہ حمزہ کے اوپر حرکت ہے. قریء، قاسم. تو اس کا جوڑ کیسے ہوگا پچھلے کا؟ قاف قو، را زیر ری، قوری، حمزہ زبر آ. بعض کا جسے یا والی حمزہ بھی کہا جاتا ہے، لیکن اس کو حمزہ زبر آ. اب آرام سے اس کو جو پہلا ایک آواز جو ہم نے لینی ہے اسی کو آپ پڑھ لیں، حمزہ زبر آ. قریء، قاسم، کبد، کتب، کسب، کفر، کفوا. اب یہ الف ہے، یہاں پہ اس کو اگر آپ نہ پڑھیں اور اس کو ہجے میں بھی نہ لے کے آئیں تو اس میں کوئی حرج نہیں. کفوا، لبدا، لمزۃ، لام پیش لو، میم زبر ما، لوما، زا زبر زا، لومازا، تا دو زیر تین، لومازۃ، لہب. اسی طرح سے آگے مسد، نخیرۃ. اب نون زبر نا، خا زیر خی، یہ خا کی شکل ہے، ناخی، اور یہ نون ہے، ناخی، را زبر را، ناخیرا، تا دو زبر تن، ناخیراتن. وجد، یہ دال، وجد، وسق، وقب، ولد، وہب، ہمزۃ، ہا پیش ہو، میم زبر ما، ہما، زا زبر زا، ہمزہ، تا دو زیر تین، ہمزۃ. اب آگے نیکسٹ
یہ دیکھیں جس طرح ہم نے یا کا پیچھے سیکھا تھا، یہ اوپر کہ یا ہے تو صحیح ہے لیکن اس کو نہ ہم ہجے میں لیں گے اور نہ اس کو ویسے ادا کریں گے. سو ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہو دن. سو یہ ہمارا آج کا سبق کمپلیٹ ہوا. اس کو آپ نے پریکٹس کرنی ہے. میں بار بار یہی عرض کرتا ہوں آپ سے کہ اگر آپ بچوں کو سکھانا چاہتے ہیں تو ان کے ساتھ بیٹھ کے خود سیکھیں، خود پریکٹس کریں. تو اس کے لیے بچے کا شوق اس میں پیدا ہوگا اور اس کو سیکھنے میں آسانی ہوگی. جزاک اللہ.